अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपको अपने यूट्यूब चैनल होम्यो हेल्थ केयर में खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है, जो वीडियो है, वो खुश्क ख़ारिश या सूखी खुजली के बारे में है। जो आम तौर पर आपने देखा होगा कि ज़्यादातर मर्द हज़रात को ये ख़ारिश टांगों पे या टांगों के बिल्कुल ऊपर वाले हिस्से पे, रानों पे लग जाती है और बहुत सारी मेडिसिन खाने के बावजूद ये ख़त्म नहीं होती। इस मर्ज़ में जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों पे शिद्दत की ख़ारिश भी हो सकती है और जिल्द की जो जिस्म की जो जिल्द है वो खुश्क और खुरदरी हो जाती है और जिस्म पर छोटी छोटी फिंसियाँ निकल आती हैं और जगह जगह पर ये फिंसियाँ फिर बनना शुरू हो जाती हैं और मरीज़ को सख्त खुजली होती है और खुजलाते खुजलाते जो स्किन है वो छिल जाती है और उसमें से बाज़ात खून भी निकल आता है और ये ख़ारिश अक्सर रात को तूल पकड़ती है और मरीज़ की जो नींद है वो ख़राब हो जाती है और मरीज़ इसकी वजह से सख्त परेशानी में मुब्तला रहता है। इसके मैं चंद असबाब आपको बता देता हूँ। नंबर एक तो खून के अंदर कोई बैक्टीरियाज़ वगैरह शामिल हो गए हैं या जिसे खून की ख़राबी कह लें, तो उसमें भी आपको इस वजह से भी खून की ख़राबी की वजह से भी ये ख़ारिश हो सकती है। हाज़मे की ख़राबी की वजह से नुक्से हाज़मा अगर है तो उस वजह से भी ये जो सूखी खुजली है या खुश्क ख़ारिश है ये हो सकती है। मैला रहने से, मैला कुचैला रहने से या कपड़े काफ़ी दिन तक पहने रहने से, ख़ासकर गर्मियों के मौसम में क्योंकि पसीना आता है जो कपड़ों में जज़्ब हो जाता है और दोबारा जो पसीना आता है वो कपड़े जो पहले से मैले होते हैं और उसमें पसीना जज़्ब हुआ होता है, उस वजह से भी ये इन्फेक्शन हो सकती है। और जिगर के जो अफ़ाल हैं अगर वो सही तरह पे काम नहीं करते तो ये वजह भी बन सकती है। ख़वातीन में माहवारी के जो अयाम हैं उनकी ख़राबी की वजह से या अयाम जो ऊपर नीचे हो जाते हैं या कोई और जिनसी बीमारी लिकोरिया वगैरह या फिर जो है यूटीआई बार बार जो होता है उस वजह से भी ये ख़ारिश हो सकती है। क्योंकि ये ख़ारिश ज़्यादातर रानों पे होती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता फैलते पूरे जिस्म पे फैल जाती है और बाज़ लोगों पे ऐसा भी होता है कि सिर्फ रानों पे रहती है, पूरे जिस्म पे नहीं होती, या कुछ लोगों पे जिस्म के बाकी हिस्सों पे हो जाती है, रानों पे ख़ारिश नहीं होती। तो इसकी सबसे मशहूर और मारूफ जो मेडिसिन होम्योपैथिक में है वो सल्फ़र है। ये दवाई खुश्क खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और जबकि जिल्द जो है वो खुश्क हो और जिस्म बिल्कुल खुश्क रहता हो और मरीज़ को प्यास भी लगती हो, रात को बिस्तर में खुजली मरीज़ को ज़्यादा होती हो, तो इस दवाई देने से बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होता है और वो फौरी ठीक हो जाता है। इसकी जो खुराक है सल्फ़र की वो 12x से लेकर 30 पोटेंसी तक आप दे सकते हैं, दिन में 2 से 3 मरतबा, 5 से 7 कतरे, 10 कतरे। तो इंशाअल्लाह ताला इससे आप देखेंगे कि जो एक्यूट ख़ारिश है जो अभी शुरू हुई है और वो फौरी तौर पर ठीक हो जाएगी। और इसी तरह एक मेडिसिन हमारी आर्सेनिकम है। आर्सेनिकम जो है ये भी खुजली के साथ अगर जलन बहुत ज़्यादा है, मरीज़ को सख्त कमज़ोरी भी महसूस होती है तो ये दवाई उसमें बहुत ज़बरदस्त होती है आर्सेनिकम। इसे भी आप 3x से 12x तक दे सकते हैं, दिन में 2 से 3 दफ़ा, 5 से 10 कतरे तक। इसी तरह एक और मेडिसिन हमारी स्किन के लिए बहुत ही लाजवाब मेडिसिन है, हाइड्रोकोटाइल। मगर ये हाइड्रोकोटाइल जो है ये मदर टिंचर में यूज़ करवाई जाती है, जिसके 10 कतरे दिन में 3 दफ़ा यानी सुबह, दोपहर और शाम 2 घूंट पानी में मिला के मरीज़ को देते हैं। ये भी खून साफ़ करने वाली बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। अगर खून में किसी ख़राबी की वजह से खुजली का शिकार हो गया मरीज़ और खुश्क खुजली है, उसे सूखी खुजली है और बहुत ज़्यादा ख़ारिश करता है, तो हाइड्रोकोटाइल आप उसको चंद दिन देंगे जिससे उसके खून के अंदर जो बैक्टीरियाज हैं ख़त्म हो जाएंगे और खून की ख़राबी ठीक हो जाएगी, ब्लड जो है प्योरीफाइड हो जाएगा और जो है ख़ारिश उसकी ठीक हो जाएगी। इसी तरह दीगर मेडिसिन भी हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, जिनमें लाइकोपोडियम है, रस्टॉक्स है, रूमेक्स है और सिजेरियम कार्बोवेजी वगैरह। ये भी खुश्क खांसी खुश्क ख़ारिश में बहुत अच्छा असर रखती हैं और इनके भी रिज़ल्ट्स बहुत अच्छे हैं। अब मैं चंद आपको एहतियात और ज़रूरी हदायत जो खुश्क ख़ारिश के मरीज़ हैं
اور جو اس سے جان چھڑوانا چاہتے ہیں، بہت ساری ادویات استعمال کرنے کے باوجود جو یہ خارش ہے ٹھیک نہیں ہو رہی، خشک کھجلی ہے یہ ٹھیک نہیں ہو رہی، تو ان کے لیے احتیاط بھی ضروری ہے کہ وہ احتیاط بھی کرے، پرہیز بھی کرے۔ تو احتیاط یہ ہے کہ غذا جو ہے وہ ہمیشہ ایسی کھائیں جو کہ بہت زیادہ گرم نہ ہو اور تازہ ہو، باسی نہ ہو، اور وقت پہ اپنے ٹائم پہ کھائیں۔ بھوک کو بہت زیادہ بڑھا کے یا بھوک کو پینڈنگ کر کر کے کھانا مت کھائیں۔ جب آپ کو بھوک لگے فوراً غذا کھا لیں، کھانا استعمال کر لیں۔ تازہ ہوا میں سیر بھی کریں چند منٹ روزانہ۔ آپ تازہ پانی سے یا نیم گرم پانی سے غسل بھی کریں اور جسم کو صاف ستھرا رکھیں، اچھی طرح صابن پورے جسم پہ لگا کر نہائیں۔ اگر منشیات کے عادی ہیں تو کوشش کریں کہ ان سے جان چھڑائیں، منشیات استعمال نہ کریں۔ مٹھائی، اچار اور ثقیل غذائیں جو کہ دیر سے ہضم ہوتی ہیں وہ استعمال نہ کریں، ان کا مکمل پرہیز کریں۔ جب کھجلی نہایت شدید ہو تو پھر سیزیرین میڈیسن آپ اس طرح کریں کہ چند قطرے، 4-5 قطرے آدھا کپ پانی میں ملا کے، یا 10 قطرے آدھا کپ پانی میں ملا کے، یا اس سے بھی کم پانی میں ملا کے آپ جس جگہ پہ شدید کھجلی ہو رہی ہے وہاں پہ آپ اس کو لگا سکتے ہیں۔ یہ جو سیزیرین ہے یہ مدر ٹنچر میں آپ لیں گے تو اسے آپ اس جگہ پہ لگانے سے بھی فوری خارش میں کمی آتی ہے اور افاقہ ملتا ہے۔ تو اس لیے، اور جو خواتین میں ماہواری کے ایام کی خرابی ہے تو اس کا بھی وہ مناسب علاج کرائیں، اور جو ہے اگر کوئی اور جنسی بیماری ہے جیسے لیکوریا ہے یا UTI وغیرہ ہے تو اس کا بھی فوری طور پر علاج کرائیں، اور ایسی غذائیں اور ایسی خوراک استعمال کریں جو کہ بہت زیادہ گرم نہ ہو۔ اور خاص کر سردیوں کے موسم میں ہم جو ہے ڈرائی فروٹس کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، تو ایسے لوگ جن کو یہ خارش رہتی ہے، خشک خارش ہے یا سوکھی کھجلی ہے، تو ان سے گزارش ہے کہ وہ ڈرائی فروٹ کا استعمال بھی کم کریں، اور جو ہے گرم چیزیں بہت زیادہ جو استعمال کی جاتی ہیں، مثال کے طور پر چائے، کافی وغیرہ، ان کو بھی وہ کم استعمال کریں۔ اگر وہ اس میں شکار ہے، اس پرابلم میں ہے، تو وہ کافی، چائے اور بہت زیادہ گرم غذائیں ان کا بھی استعمال وہ کم کر دیں۔ خاص طور پر گوشت خور لوگ جو ان کو بہت زیادہ گوشت کھانے کی عادت ہے، نارملی ہفتے میں ایک آدھی دفعہ تو کھا لیا جاتا ہے، مگر جو ہفتے میں 5-6 دن مسلسل گوشت کھاتے ہیں یا تلی ہوئی اشیاء بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، تو اس کے ساتھ وہ خارش بھی ان کو ہے، خشک کھجلی بھی ہے، تو وہ اپنے یہ تلی ہوئی اشیاء اور گوشت کا بھی استعمال کم کر دیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ میڈیسن جو میں نے آپ کو بتائی ہیں علامات کے ساتھ، سمٹم کے ساتھ، کیونکہ سلفر کے جو سمٹم ہے وہ یہ ہے کہ جلد خشک ہوتی ہے، بالکل جسم بالکل خشک ہوتا ہے، اور مریض کو پیاس بھی لگتی ہے، اور رات کو بستر پر کھجلی ہوتی ہے، تو پھر سلفر 30 پوٹینسی میں یا 12x میں آپ اس کو 5 سے 10 قطرے صبح دوپہر شام 2 گھونٹ پانی ملا کے دیں گے تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اسی طرح آرسینکم میں نے بتائی ہے، یہ جب خارش کے ساتھ ساتھ جلن بھی ہو اسکن پہ اور مریض بہت زیادہ ویکنس محسوس کرے تو پھر آرسینکم آپ اس کو 3x سے لے کر 12x یا 30 پوٹینسی میں دے سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر خون کی خرابی کی وجہ سے خارش ہے پھر ہائیڈروکوٹائل مدر ٹنچر جو ہے 10 قطرے صبح دوپہر شام 2 گھونٹ پانی میں ملا کے دیں گے تو انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ امید ہے آپ کو آج کا معلوماتی پروگرام خشک کھانسی، سوکھی کھجلی کے خشک خارش اور سوکھی کھجلی کے بارے میں اچھا لگا ہوگا۔ میں ہوں ڈاکٹر ظہیر، بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔